इंसान की ज़िंदगी में दो लोगों की काफ़ी इम्पोर्टेंस होती है। सबसे पहले वो होते हैं जिनसे हमारी ज़िंदगी की शुरुआत होती है, जिनके साए में हमारी ज़िंदगी संवरती है, जो बेलौस मोहब्बत की मूरत होते हैं, जो हमें ज़िंदगी जीने का हुनर सिखाते हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं हमारे वालिदैन की, हमारे माँ बाप की। अच्छी है तू कितनी भोली है, प्यारी प्यारी है ओ माँ, कि ये जो दुनिया है ये बन है कांटों का, तू फुलवारी है ओ माँ, पूछा तारों से, तारों ने पूछा हजारों से, चंदा ने पूछा तारों से, तारों ने पूछा हजारों से, सबसे प्यारा कौन है? पापा, मेरे पापा, पापा, तेरे पापा। और दूसरे हैं वो जो समाज को नई राह दिखाते हैं, बच्चों की मुस्तकबिल को रोशन बनाते हैं, और तो और देश के तामीराती काम में इनका अहम हिस्सा शामिल होता है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं हमारे उस्ताद की, हमारे टीचर्स की। छोटे छोटे पाँव से चला जो स्कूल की तरफ, तो क्या बताऊं क्या क्या देखा वहाँ। खड़ा था कोई बाहों को फैलाए और प्यार से कहा कि बेटा आ जाओ यहाँ। तो छोड़ मम्मी कहा, चला मैं उनके साथ, और पीछे मुड़ के बाय कह दिया। इस तरह चैप्टर 1 शुरू किया। उल्टे सीधे टेढ़े मेढ़े मेरे 100 सवालों का, जाने कैसे था जवाब उनके पास। चुप्पी में भी सुन लेते थे, आँखों को पढ़ते थे, हाँ जान लेते मेरे दिल की बात। मैं छुप छुपा के करता रहता था शरारतें, मगर वो जेम्स बॉन्ड के जैसे मुझे ढूंढ लेते। फिर सजा के तौर पर कठिन सा कोई एक सवाल खड़ा वो मुझको करके झट से पूछ लेते। फिर भी छोड़ मम्मी कहा, चला मैं उनके साथ। जादू सा था कुछ उन्होंने किया, मैंने खुद को जैसे सौंप ही दिया। पहली डांट जब पड़ी तो थोड़ा मैं सहम गया, सोचने लगा ये आखिर कैसे और क्यों हुआ। इतने में वो मुस्कुरा के बोले, देखो बेटा जी ये पहली गलती माफ ना दोबारा होने देना जी। सर झुका के मैंने भी सॉरी झट से कह दिया, फिर भी 100 गलतियों को बार बार था किया। गिर पड़ा मैं जब भी तो सहारा झट से दे दिया, धीरे धीरे पंख लगे तो आसमां भी दे दिया। मैं छोड़ मम्मी कहा, चला था उनके साथ, है थैंक यू कहने की बारी आज। ओ टीचर तुम हो मेरे सर का ताज, ओ टीचर तुम हो मेरे सर का ताज। हम सभी जानते हैं कि माँ बाप और उस्ताद की जगह बच्चों की ज़िंदगी में सबसे अहम है, लेकिन हम में से कितने लोग हैं
جو ان کے جذبات کو سمجھتے ہیں۔ چلیے آج ہم آپ کو لے چلتے ہیں وہاں جہاں ایک ٹیچر اپنے دل کی بات ہمارے سامنے پیش کر رہے ہیں۔ آپ کے ایک یا دو بچے ہیں، کبھی کبھار آپ ان کی شرارتوں کے لیے ان پر ہاتھ اٹھا دیتے ہیں، تو ذرا سوچیے گا کہ ایک استاد اتنے سارے بچوں کو کیسے سنبھالتا ہے۔ آپ خود ٹی وی، موبائل یا گھر کے کاموں میں بیزی ہیں، آپ کا بچہ آپ کے پاس آتا ہے، آپ اس ان کھلے پھول کو جھڑک دیتے ہیں، جاؤ بھاگو پڑھائی کرو۔ ذرا اپنے دل و دماغ سے اطمینان سے سوچیے گا کہ ایک ٹیچر کس طرح الگ الگ ذہن والے اور الگ الگ دلچسپی رکھنے والے بچوں کو 5 گھنٹے ایک ہی ستر میں باندھ کے رکھتا ہے اپنی کلاس میں۔ آپ کا بچہ گھر آنے پر گیم کھیلتا ہے، گھر پر پڑھتا نہیں ہے، اس کی بھی شکایت آپ ٹیچر سے کرتے ہیں۔ کیا کریں، ہمارا منا تو ہماری بات ہی نہیں سنتا، ذرا ڈرائیے اسے۔ ایک ٹیچر کی اپنی ایک ذاتی زندگی بھی ہوتی ہے، اس کے اپنے جذبات ہوتے ہیں، اس کی اپنی حدیں ہوتی ہیں۔ آپ کا بچہ وہ بچہ جس کے لیے آپ نے ہسپتالوں کے کتنے ہی چکر کاٹے ہوں گے، اس نے اگر ایک بھی چیز 3 یا 4 بار پوچھ لیں تو آپ کا ٹیمپریچر بڑھ جاتا ہے۔ اب ذرا سوچئے کہ ایک استاد کس اطمینان و صبر کے ساتھ بتاتا ہے کہ 3+1 اور 1+3 دونوں برابر ہوتے ہیں۔ اسی لیے سبھی ٹیچرز کو ہماری طرف سے سلام۔ اس ایکٹ کے تھرو آپ کو یہ سمجھانے کی کوشش کی گئی ہے کہ ہر بچے کی زندگی میں ماں، باپ اور استاد کی کافی اہم جگہ ہوتی ہے۔ یہ دونوں کا ترازو کے پلڑوں میں برابر رہنا بیحد ضروری ہے، تبھی ایک بچے کا آج اور مستقبل روشن ہوگا۔ شکریہ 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 شکریہ۔ آج جو بھی ہے ہم سب ہے آپ کی ہی بدولت، آپ کی سمرپن کو سلام۔ شکریہ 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 شکریہ۔ ہاتھ تھام کے آپ نے ہے ہم کو سب سکھایا، معاف کی غلطیاں سنبھالا جب بھی لڑکھڑایا۔ شکریہ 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 شکریہ